बाकी जिम्मेदारियाँ जो हैं एक पाकिस्तानी होते हुए उनको भी अपने आप को याद दिलाएं, और सबसे बढ़कर ये अपने आप को याद दिलाते रहे कि खुदा यीशु मसीह का जन्मदिन हम क्यों मनाते हैं। ये बड़ी ज़रूरी बात है जो मसीहों को नहीं भूलनी चाहिए, और इसको मुझे और आपको समझ के आगे चलना है। और जर्नलिस्ट के लिए तो मैं हमेशा पहले से कहता हूँ कि आप लोग चाहें तो इनकलाब आ सकते हैं, आप लोग चाहें तो बहुत बड़ी बड़ी जो पहाड़ है ना वो भी अपनी जगह से रेजा हो सकते हैं। और इसलिए कोशिश थी कि जितने भी आप लोग हैं वो किसी भी तरीके से आगे बढ़ें और बहुतों के लिए बड़ी ब्लेसिंग का बायस ठहरा रहे हैं। इसी तरह कि हम मज़ीद आगे बढ़ें, मैं जल्दी से चाहूँगा कि 1 मिनट की खामोशी के लिए हम खड़े हो जाएं, क्योंकि हमारे बड़े सीनियर फादर साहब थे लाहौर के। मैं जब पहुँचे करते हैं खुदा उसके तमाम अजीज़ोकार को, फैमिली मेम्बर्स को अपना वो इत्मीनान नायत करना समझते के साथ गुजारा, अपने दोस्तों के साथ गुजारा, उसके लिए और जो कि 2 साल कबल वजूद में लाई गई थी। इसका मकसद पाकिस्तान भर से मसीही सहाफ़ियों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करना था। CJF का पहला प्रोग्राम गुज़श्ता साल क्रिसमस के मौका पर हुआ, जिसमें कि क्रिसमस डिनर का एहतमाम किया गया था, और उसमें पाकिस्तान भर से सहाफ़ियों ने शिरकत की थी। उसके बाद मरी में एक तरबियती वर्कशॉप का एहतमाम किया गया था, जिसमें भी CJF के मेंबरान ने शिरकत की, और उन मेंबरान को जो सहाफ़त के जदीद असलूब हैं उनके हवाले से तरबियत दी गई थी। आज हमें इस बात की खुशी है कि ये जो प्रोग्राम इस हॉल में मुनक़िद हो रहा है, CJF के साथ साथ इसकी मेज़बानी में फादर कैसर फरोज़ शामिल हैं। स्टेज पर अपना इज़हार ख्याल कर सकूं। जैसा कि बात हो रही थी, समीर साहब ने अभी आपको बताया कि मैं टीवी और फाफून के साथ काम करती रही हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी होती है कि मैं उन जर्नलिस्ट में शामिल हूँ जो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि जो हमारी माइनॉरिटीज़ हैं ये भी हमारे पाकिस्तान का हिस्सा हैं। और कभी भी मैंने ये गलत नहीं समझा, कभी ये नहीं सोचा कि ये हमारे पाकिस्तान का पार्ट नहीं है या ये हमारे मुल्क का हिस्सा नहीं है। तो जैसे हम अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए काम करते रहे हैं, और मैं अब तक उसी तरीके से काम कर रही हूँ, लेकिन आपको पता है कि हमें हमारे चैनल्स के लिए कुछ मजबूरियाँ होती हैं। इंटरनेशनल चैनल्स हैं, हमें अलाउ नहीं होता, और बहुत सी पॉलिसीज होती हैं, उनको मद्देनजर रखते हुए सहाफत करनी पड़ती है। मेरे अपने नज़ीर भाई काशिफ साहब, तमाम मसीही सहाफ़ी मेरे बहन भाई जो यहाँ पर मौजूद हैं, आप सबको मेरा मोहब्बतों भरा सलाम। आज की शाम बड़ी खूबसूरत शाम है कि हम मिलजुल कर क्रिसमस की खुशियाँ मनाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। यकीनन यीशु मसीह की आमद हम सब के लिए एक बहुत बड़ी खुशी की बशारत है, और ये बशारत जब खुदा के फरिश्ते ने चरवाहों को दी थी तो उनको कहा था कि डरो मत, मैं तुम्हें खुशी की बशारत देता हूँ। ये मैंने इसलिए कहा कि हमारे सारे मुसलमान दोस्त भी हैं और क्रिश्चियन की नदी आज। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ बिशप साहब का, मंत्री बिशप साहब जो क्रिश्चियन जर्नलिस्ट के साथ शाना बशाना खड़े रहे। लास्ट ईयर में इसी साल में गर्मियों में बहुत अच्छा जर्नलिस्ट को कवर कराया। मनी में गए वहाँ पर 4 दिन की हमारी ट्रेनिंग वर्कशॉप थी, जिसमें साथियों को सीनियर साथी थे ट्रेनिंग दी, बहुत कुछ सीखने को मिला।
لیکن ایک یہاں پر شکریہ یہ ہے کہ ہم جو 4 لوگ بیٹھے ہیں یہاں پر، حالانکہ ہماری پریس کلب کی جو ممبرشپ ہے وہ 35 to 40 لوگ ہے. جو کرسمس کا یہ موسم ہے اس کے لیے ہمارے پاس ایک خدا نے ایک خوبصورت شخصیت یہاں پر آج کی شام ہمارے ساتھ موجود ہے. میری مراد ہے قدس پاسٹر مجید ایبل صاحب سے کہ وہ یہاں پر آئیں گے اور کرسمس کے حوالے سے ہمیں پیغام یہاں پر آج سنائیں گے. پاسٹر مجید ایبل صاحب آپ کی کار. آج میں کاشف سے تھوڑی دیر پہلے بات کر رہا تھا کہ 2 سال پہلے آپ نے ایک آرگنائز ایفرٹ شروع کی اور اس کو چلانا آسان نہیں ہے، مجھے پتہ ہے چیلنجز ہیں، لیکن سو فار سو گڈ. آپ کے 3-4 پروگرامس میں دیکھ چکا ہوں. فادر جی تھینک یو ویری مچ فار یور سپورٹ آف دس کاز اینڈ آلسو یور کنٹریبیوشن. It's always a joy to meet you. God bless you. اور طاہر صاحب اور کاشف اور اتنے لوگ جن سے ہمارا ملنا رہتا ہے پروسیس، تھینک یو. اور اس سے میل ہے یہاں پہ ناصر. خدا آپ کو اور زیادہ اپنے جلال کو استعمال کرے. ڈاکٹر مجید صاحب نے آخیا بھائی جی، اور اس کو پہلو جدو سی پشاور سا تو ادو بشپ ہیمری پیٹر سستار صاحب نے آخیا سانو بھائی تھے جڑے عام صحافی نے انہوں نے ونڈ ہے بھائی تھی مسیحی صحافی ہو تو دوجے جڑے تے جے اگر اسی وہ والی ونڈ بھول جاتے ہیں تو پھر اسی انہوں کو جنہوں نے کہنا ہے کہ سب کے ہاتھ رکھو. کاشف نواب صاحب آپ کے ساتھ ساتھ میں بشپ صاحب کا خصوصی طور پر مشہور ہوں کہ انہوں نے 5 دن مری میں ہماری میزبانی کی اور حقیقت میں وہ ایک بہت بڑی ٹریننگ تھی. ریورنڈ فادر کیسر فیروز صاحب، ڈاکٹر مجید ایبل صاحب اور دوسرے گروپ کا جو آج اس نشست میں شامل ہیں. آپ کو کرسمس مبارک. میرا تعلق روزنامہ اور روشنی کہتی کہ میں ایڈیٹر ہوں اور آج ہم خدا کا شکر کرتے ہیں اس بڑے ایونٹس کے لیے اور بالخصوص ہم شکر گزار ہیں بھائی کاشف کے لیے، ان کی پوری ٹیم کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آپ کا اپنا میزبان ممبر رحمان نیوز 24 کے حوالے سے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے صحافیوں کے بڑی ہی جرنیلی صلاحیتوں سے بھرپور جناب اقبال چودھری صاحب، جنہوں نے حالیہ صحافیوں کے لیے روشن مستقبل کے لیے اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے بے مثالی اقدامات کیے ہیں. آج ان سے بات کریں گے پائنیئر کی آئندہ انتخابات میں کامیابی کے حوالے سے اور آج کے ایونٹ کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ آج کا جو فنکشن ہے ایک جرنلسٹ کمیونٹی اقلیتی تھی اور کرسچن کمیونٹی کو میں ایک تو مبارکباد دیتا ہوں اور دوسرا کرسچن کمیونٹی جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے اس کا میں خصوصی خیال رکھتا ہوں اور ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب جو چودھری پرویل لائی ہیں وہ اس کو بہت فوکس کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ کم کمیونٹی ہے، اس کو پروموٹ لازمی کریں. پچھلی دفعہ بھی یہ ہوا تھا کہ 2 ممبر رہ گئے تھے تو ہم نے ان کو ایکسٹرا کیا تھا. اس دفعہ بھی ہم یہی کر رہے ہیں کہ اگر کوئی مطلب رہ نہیں جائے گا تمام کو ملے. اچھا جی، خدا کا مطلب کہ بہت شکر گزار ہیں کہ خدا نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم یہ 25 دسمبر منا سکیں. لیکن بے حد شکر گزار ہیں خدا نے ایک دفعہ پھر ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم سب مل کر کرسمس کو سیلیبریٹ کر سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یسوع المسیح کے آنے کی جو وجہ تھی ان کا جنم لینے کا، اس کو زیادہ طور سے اجاگر کر سکیں. ظاہر ہے خدا یسوع مسیح کے لیے لکھا ہے وہ ابدیت کا باپ ہے اور سلامتی کا شہزادہ ہے. اس کی موجودگی سے قومیں بہت ترقی کرتی ہیں، قوموں نے ترقی کی ہے اور جن قوموں نے ان کی تعلیمات پہ دھیان رکھا ہے، نظر رکھی ہے، ان قوموں کو خدا نے بہت سرخرو بھی کیا ہے. خدا کرے کہ چونکہ ہمارے جو خاص کر کرسچینٹی اور اسلام ہے، یہ خدا یسوع مسیح کی تعلیمات پہ بہت دھیان دیتے ہیں
और इसको अपनाते हैं। खुदा करे कि हम मज़ीद इस पे अमल पैरा होते हुए अपने मुल्क के लिए बरकत का बाइस बने। खुदा उनके वसीले से इस मुल्क में सलामती लेके आए, खुशहाली लेके आए, बहाली और आसूदगी लेके आए, और यही उनके आने का मकसद था। और खुदा करे ये चीज़ हम अपने मुल्क में हासिल कर सकें।